ਕੋਈ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਚੁੱਕ ਲਈਏ, ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਅਮਨ ਭਾਈ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਉੱਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉੱਤੇ ਮਤਲਬ ਕੈਸਰ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਵਾਲੀ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਜੁਆਇਨ ਲੇਟ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਰੈਫਰੈਂਸ ਮੰਗਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ था ताकि रेफरेंस होए तो मैं जरूर स्टडी करा, क्योंकि पीर साहब को बड़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलती है ने। उस्मान भी पता ਤੁਹਾਨੂੰ? ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਸੁਣੀ ਹੈ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਉਹਦਾ ਨੰਬਰ ਸ਼ੰਬਰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਤੋਂ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਾਸ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਹੁਣੇ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣੇ ਆਈ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸਨ ਸਲਾਮ ਵਾਲੀ, ਹਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਰੈਫਰੈਂਸ ਹੈ ਉਸ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਨੇ ਨਾ ਲਿਆਵੇ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਉਸ ਆਇਤ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ। ਜੀ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਨਾ ਦਾ ਰੈਫਰੈਂਸ ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਣ ਕੇ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਰੈਫਰੈਂਸ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਵੈਸੇ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜਾ ਸਖਤੀ ਨਾਲ ਅਮਲ ਕੀਤਾ ਪਰਦੇ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ, ਕਦੀ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਮਿਲਣਾ ਵੇ ਉਹ ਬਜ਼ਾਤੇ ਖੁਦ ਆ ਕੇ ਮਿਲੇ ਮੈਨੂੰ। ਨਹੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਅਗਸਤ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਤੇ ਅਗਰ ਈਰਾਨ ਤੋਂ ਹੋਣਗੇ ਕਹਿਣਗੇ तो मैं ज़रूर उनको तशरीफ लाया कोई उन्होंने खिदमत हाजिर होगा, कोई ज़रूर जाऊँगा। भाई मेरे एक दोस्त हैं अभी भी, वो हैं रियाद में, ठीक रियाद में थे उन दिनों, आजकल हैं कहाँ हैं, यम्बो, अलमुहिम उन दिनों जो है वो थे रियाद में, तो हम गुफ्तगू होती थी हमेशा। तो उन्होंने कहा कि पीर साहब अभी जब आप आएंगे उम्रा के लिए तो मुलाकात कीजिए। मैंने कहा देखो अक्सर जो है वो हमारे भाई जो बाहर होते हैं तो वो अगर रह रहे हैं कंपनी के हिसाब से या वैसे रह रहे हैं तो एक कमरा होगा, छोटे 2-4 आदमी उसमें होंगे, तो मैं जाऊंगा वहाँ मेरे साथ कम से कम 3-4 आदमी हैं, तो थोड़ा सा उसको तकलीफ़ होगा। बार बार कह रहे थे, मैंने फिर उनको सामने ये कहा कि मैं अकेला तो आता नहीं, अगर मैं आऊँगा कम से कम मेरे पास 2 या 3 आदमी तो होंगे, 4 जगह छोटा पड़ जाएगा, ये वो तो इन चीज़ों को आप थोड़ा सा इसलिए कहा नहीं आप आइए आप मुलाकात। कोई बात नहीं, भुख पेगी तो बरीद आप ही घट जाएंगे जी, मैं कहा भुख पेगी तो बरीद आप ही घट जाएंगे। मैं समझा नहीं इस बात को। वो ना मिसाल बनी ना, क्या कहते हैं, एक पीर था ना, तो उसको किसी ने कहा कि पीर साहब ब्रीद बहुत ज़्यादा हो गए हैं, उसे कोई बात नहीं, जब भूख पड़ेगी तो खुद ही ब्रीद भाग जाएंगे। हाँ ठीक है, तो बात ये है राजा साहब आए हुए हैं क्या? राजा जी आए हुए हैं, राजा भाई ने जी राजा आए हुए हैं। राजा साहब कॉल डालिए, राजा साहब को कॉल डाले, मुझे नीचे ताले में सुन रहा हूँ आपकी बात, मुझे वो रेफरेंस दे दीजिएगा, उस हदीस का मैं रेफरेंस लेने आया था। मैं कहता राजा के कॉल डालिए जी, ये राजा साहब हैं, रोज राजा साहब हैं जो घोड़े वाले, ये वो राजा साहब हैं। नहीं हमारे राजा हैं वकील साहब, वो तो नजर नहीं आया नीचे, मुझे नजर आया ना, मेरी आंख तेज है ऊपर बैठे में मेरी मैं आंख नीचे उतर जाता हूँ, उनको बुला लें, आप उनको बुला लें, जगह कोई एक मिनट भाई, एक मिनट अब्दुल्ला भाई आप हैं? अब्दुल्ला साहब नहीं है, देखो जल्दी से जल्दी मौका का फायदा उठाओ, कट करो इनको। एक बात करनी है पीर साहब, जल्दी मौका उठा लेते हैं। राजा जी आइए, एक बात करनी है। हाँ मैं अपनी बात पूरी ना करूं भाईजान? 30 सेकंड के बाद मैंने एक बात करनी है। नहीं फिर आप बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम। 30 सेकंड। वालेकुम अस्सलाम, वकील साहब खैरियत? जी दुआ जनाब की दुआ ठीक ठाक। बहुत शुक्रिया, खुश आमदीद है आप। जनाब बाहर आए, आप आए बाहर आए, आप आए बाहर आए। जी कुड़ू को जगह मिल गया, कुड़ू आ जाइए ऊपर। वो तो आज मैदान मार लिया ना उसने, तो पूछ करके भाई आज का चैंपियन है, चैंपियन। कुड़ू आ जाइए ना, कुड़ू कहाँ है? जी अस्सलाम वालेकुम पीर साहब, सारे दोस्तों नु वालेकुम अस्सलाम। भाई आप क्यों सलाम कर रहे हैं चौहान को?
نہیں میں سلام تو بالکل ان کو کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ان پر سلامتی کرے اور ان کو جو ہے نا سیدھا راستہ دکھائے. اچھا ٹھیک. جی ملک صاحب آپ اپنی بات کیجئے, میں اپنی کہانی پوری بات میں سناتا ہوں. جی میں بات کرنے لگا ہوں اور مجھے جواب چاہیے آپ سے کہ یہ لفظ آپ نے پہلے کبھی سنے ہیں؟ کون سے لفظ بتائیے؟ میں ابھی سنانے لگا ہوں, حوصلہ کریں, پیروں پہ پار ڈال لیں, حوصلہ کریں. ٹھیک ہے بھائی. وسلم کی حدیث خلافت اللہ قائم ہوگی تاکہ قیامت رہے گی. امن اور پیغام محبت کو پلانے کے لیے اور پیار اور محبت سے دنیا کو قائل کرنے کے لیے. دنیا نہیں قائل ہوگی. اور اس اگلی دوسری بات کیا ہے؟ وسلم کی حدیث خلافت اللہ منہاج نبوت قائم ہوگی. ہاں جی, کیا یہ کوئی چودھری شجاعت کی آواز ہے؟ یہ جو آ سلم ہے یہ حدیث کون سی ہے آ سلم نے جو کہی ہے؟ چودھری شجاعت ہے. اس بونگے ایسی بونگی مارتے رہیے. اللہ کی قسم آج کی جو سب سے زیادہ اچھی بات ہے نا وہ جو کہا نا پیر صاحب نے کہ یہ تو چودھری شجاعت ہے. اچھا اس کی بات سنو, اس کی بات سنو, بڑے مزے کی بات کر رہے ہیں. پھر سنائیے. سنائیے بھائی. پیار اور محبت سے دنیا کو قائل کرنے کے لیے. دنیا نہیں قائل ہوگی. اور اس اگلی دوسری بات کیا ہے؟ وسلم کی حدیث خلافت اللہ منہاج نبوت قائم ہوگی جو تاکہ قیامت رہے گی. ایک وقت میں ہو سکتا ہے کسی وقت میں جا کے وہ اس وقت خلیفہ اپنے آپ کو اس ایسی حالت میں لائے گا, مسیح موت کے ساتھ بھی وابستہ رہے گا اور یہ اعلان کرے گا اصلاح نہیں ہو رہی, تو پھر وہ جلالی پہلو بھی اپنا دکھائے گا. ٹھیک ہے, تاکہ اس فتنہ کا خاتمہ کیا جا سکے. ٹھیک ہے. اس وقت آگے اس کے بعد پھر جو قیامت کا دن تبھی ہوگا نا جب فساد دنیا برپا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. سنو دنیا فساد برپا ہو جائے گا تو سلسلے بڑھ جائے گی. لیکن یہ سلسلہ اسی سلسلے سے چلنا ہے, کسی نئے نے نہیں آنا. اس کو بھی رکھو سامنے, اس کو بھی رکھو, ان بیانات کو بھی رکھو, ہم کے اقتباسات دوسرے جو ہیں ان کو بھی رکھو. وصیت کے جو اقتباس میں رسالہ الوصیت میں لکھا ہوا اس کو بھی سامنے رکھو, پھر ان ساری چیزوں کو ملا کے پڑھو تو پھر جواب مل جاتا ہے. آپ ہی پڑھو تو جواب مل جائے گا. کسے نہیں آنا. یہ سنو, یہ بڑے مزے کی بات ہے, بہت مزے کی. حضور سائنسدان مانتے ہیں کہ زمین کے علاوہ بھی دوسری جگہ زندگی ہے. اسلام اس بارے میں کیا رائے رکھتا ہے؟ ہاں زندگی ہے, یقیناً ہے. حضرت مسیح علیہ السلام نے بھی لکھا ہے کہ بالکل ممکن ہے کہ دوسرے پلانٹس میں زندگی ہو, لیکن ابھی تک ہم ان سے ملے نہیں. قرآن کریم سے کی بعض آیتوں سے بھی یہی ثابت ہوتا ہے کہ دوسرے پلانٹ میں زندگی ہے, اور جب ہم ان سے ملیں گے تو پھر ہمیں ان کو یہاں اسلام کا پیغام بھی پہنچانا ہوگا اور پھر ان کو ساتھ اچھا سلوک بھی کرنا ہوگا. تو بالکل ممکن ہے کہ زندگی ہو دوسرے پلانٹس میں, لیکن ابھی تک ہمارا ان سے رابطہ نہیں ہوا. یعنی مریخ پہ بھی مرزائی کنجر خانہ بات کریں گے. کہہ رہا ان کو اسلام کا پیغام بھی پہنچانا ہوگا. یار میں تو کہتا تھی سارے نا پا کے نا ایئر شٹل چ سارے مریخ سے بھیج دو, اتنے جا تبلیغ کرو. آپ لوگ کہتے ہیں نا کہ ان کی دنیا میں کہیں خلافت نہیں ہے, بھائی اگلے چاند پہ دیکھ رہے ہیں خلافت اپنی. کہتے ہیں ان کو چاند بھی بھیج دو, ان کو چاند بھی بھیج دو سب کو. یہ نہ کہیں آپ بڑی ترقیاں ہو رہی ہیں, یہ نا کہ بڑی ترقیاں ہو رہی ہیں اس وقت. 209 ملکوں میں تو ہوگی ہے.
अभी तो एक नई भी रिसर्च आई है जो चाइना का है ना, शायद आपके इल्म में हो कि चाइना ने एक नई रिसर्च कर रहे हैं कि वो एक स्कैनर बना रहे हैं। वो कहते हैं कि हम लोग जो है ना इस्लाम के कंसेप्ट के मुताबिक जो इंसान के जिसम से रूह निकलती है ना, हम उसे स्कैन करेंगे, उसे पकड़ के वापस डाल देंगे। आसलम ने सुना आसलम, सलाम। इससे बंदे पूछे आसलम क्या होता है भाई? कुड़ू कुड़ू फिर से चला गया भाई। असल मुझे भी पता है। हाँ हाँ जी, अंदर से भाग क्या गया, होगा? डर के भाग गया कुकड़ों को। अंदर से क्या होगा? पीर अच्छा, साहब अब मैं वो कहानी सुनाऊं आपको? जी सुनाए सुनाए, फिर आपसे एक और बात भी करनी है। जी जी। अब मैंने उनको इसरार किया थोड़ा सा कि 3-4 आदमी होंगे तो जगह का ये वो सारा आपके लिए थोड़ा सा डिस्टर्ब है, तो कोई मसला नहीं, सलाम दुआ तो होती है। कहते नहीं आइए। मैंने कहा ठीक। अब प्रोग्राम बना जाने के लिए मुझे बता दिया था कि मैं रियाज में हूँ कहाँ, तो करीब मैं पहुँचा, यानी आप समझ लीजिएगा कि 1 घंटे के बाद मैं वहाँ पहुँचने वाला हूँ। जैसा कि मैंने कल बताया था, कल क्या बताया? कल क्या बताया मलिक? मलिक भाई कल बताया बोलते हैं, क्या बताया? नहीं, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ, सॉरी मैं बीच में वो माइक ऑन हाँ हो गया, ठीक। मैं आपकी बात। तो भाई जब मैं पहुंचा वहाँ उस टारगेट पे, गाड़ी पे जा रहे थे, 4 आदमी थे हम, मैं था, 3 और दोस्त थे, गाड़ी पे जा रहे थे। जब रियाज के करीब पहुंचे जहाँ वो टारगेट बता रहे थे, मैंने फ़ोन किया कि 1 घंटे के बाद, मेरा इरादा था कि कहूँगा कि 1 घंटे के बाद बताए हुए जगह पे मैं पहुंच रहा हूँ, आप आइए लेने के लिए। यही इरादा था। मैंने फ़ोन किया, फ़ोन उठाया, सलाम दुआ हुआ। अच्छा, मैं मतलब तैयारी जब हुई, मैंने बताया था कि फलाने दिन मैं आ रहा हूँ और पहुंचूंगा, ये भी बताया था 3-4 दिन पहले। कहा ठीक है, जब पहुंचोगे वहां तो फ़ोन कीजिए। मैंने कहा हाँ। जब मंजिल मकसूद को पहुंचे, फ़ोन किया मैंने, उठाया, डायरेक्ट उठाया फ़ोन, सलाम दुआ हुआ। हाँ पीर साहब। मैंने कहा भाई 1 घंटे के बाद तकरीबन आपके बताए हुए जगह पे मैं पहुंच रहा हूँ। कहते हैं आप आ गए? मैंने कहा मैंने बताया तो है आपको 4 दिन पहले। कि तो पीर साहब मैं तो बहुत दूर हूँ, ओए, थोड़ा कैंचा भी उसने, हाँ, मैं तो बहुत दूर हूँ इस वक्त उस जगह से। अब मैंने कहा जब इन्होंने ये कह दिया कि बहुत दूर हूँ तो आगे क्या कहना? मैंने कहा चलो ठीक है, कोई बात नहीं, तो हम जा रहे हैं इंशाल्लाह मक्का उम्रे के लिए। कहा ठीक है। थोड़ी बात हुई, मैंने बंद किया। दोस्तों ने कहा क्या? मैंने कहा वो तो बड़े दूर हैं। खैर थोड़ा हंसी मजाक हुआ, गए। मेरे ख्याल में 3 दिन या 4 दिन मक्के में रहे। मेरे ख्याल में 3 दिन, कोई इस बात को 5-6 साल हो रहे। तो उसके बाद हम निकले, मदीने की तरफ आ रहे थे। रास्ते में मदीना आप समझ लीजिएगा कोई 1.5-1 घंटा बाकी था, फ़ोन आया उसी दोस्त का, सलाम वालेकुम। मैंने कहा वालेकुम सलाम। ये अब आप समझ लीजिए 4था दिन है या 5वां दिन है। वालेकुम अस्सलाम हबीबी, क्या हाल है? ठीक ठाक। कहते हाँ पीर साहब आप कहाँ हैं? मैंने कहा मैं मदीने की तरफ जा रहा हूँ, मक्के का 2-4 दिन हम रहे हैं, अब मदीना जा। कहते हैं आप मक्के से निकल गए? मैंने कहा हाँ, मदीना की ज़ियारत के लिए जाना है। कहता है हाँ पीर साहब पता है क्या बात? मैंने बोला हाँ बताइए। कहा अब हमारी और तुम्हारी मुलाकात जन्नत में होगी। मैंने कहा ठीक ये ठीक है, ये बहुत ज़बरदस्त है। वो बात मुझे इसलिए याद है, कौन कह रहा था कि हाँ नाथ साहब कह रहे थे कि मुलाकात करेंगे। भाई हमारी और आपकी मुलाकात जन्नत में होगी इंशाल्लाह। नहीं तो उसको आप पहले कभी मिले थे उस शख्स को? नहीं, अच्छा, हाँ, इसी तरह जिस तरह से यहाँ भाइयों से गुफ्तगू होती है वैसे दोस्ती थी। हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह जी। लत्तां दे भार पाओ जी पीर साहब। वालेकुम भाई मौजूद हो मेरे अजीज। राय साहब अस्सलामु अलैकुम। राय साहब क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम जनाब, ठीक ठाक, तुसी सुनाओ, खैरियत है? जी अल्लाह का शुक्र सर। और सब आप खैरियत है सर? जी राय सब साहब, ठीक, जनाब की दुआ दुआ जनाब की दुआ। आप सुनाए? राय साहब ज़रा मैं आपसे सवाल करना बल्कि दरख्वास्त करना चाह रहा हूँ जी जनाब। कि ये जो हमारे दरमियान एक सिलसिला चल पड़ता है ना कि
کہ کوئی بندہ کتنا کم ہے اور کتنا زیادہ ہے. تو یہ جو دیکھیں آج ٹیکنالوجی کا دور ہے. میں نے بہت بڑے بڑے ڈبیٹرز یہاں پہ دیکھے ہیں, تو وہ کمپیوٹر کے آگے بیٹھے ہوتے ہیں, تو گوگل بابا ہیں وہ سب. جی تو علموں کا بہت زیادہ یعنی کہ وہ جھاڑے ہوتے ہیں اپنا جو بھی ہے. تو دیکھیں ہم یہ صرف آپ سے یہ کہنا ہے درخواست کہ یہ جو طریقہ ہوتا ہے نا کہ ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کے ساتھ کمپیئر کروانا, یہ جو ہے امت کو توڑنے والا کام ہوتا ہے, یعنی کہ اتحاد کو توڑنے والا کام ہوتا ہے. جی آپ کیا السلام سمجھتے علیکم ہیں؟ سب کو, سب بھائیوں کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم. جی جناب, اگر آپ مسلمان ہیں تو وعلیکم السلام. الحمدللہ سر مسلمان ہوں. اگر آپ قادیانی ہیں تو علیکم. اور سر قادیانی مرتد ہیں, وہ کافر ہیں. اگر آپ بڑے کافر ہیں تو میری طرف سے علیکم. اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے. جی بہرحال جی راجہ صاحب, میں نے درخواست آپ سے کچھ کی الحمدللہ, ہے. اللہ اپنے نبی کا امتی ہوں الحمدللہ. جی بھائی جی آپ بہت پھر میرے شکریہ. بھائی ہیں, میرے سر پہ ہیں سر. جی سر ماتھے پہ ہیں آپ کی عزت میری عزت ہے. اچھا جی راجہ صاحب, جی سر. تھینک یو سر, آپ کی عزت میری عزت. میں نے سر یہ صرف یہ درخواست کی ہے کہ یہ جو ایک طریقہ ہوتا ہے کہ ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کو علمی لیول پہ جا کے کمپیئر کروانا, اور سارے بابا گوگل ہیں جی چاہے وہ کوئی, تو پھر یہ ذرا بتائیں کہ اس طرح کی نہ کیا کریں, اس سے پھر جو اتحاد ہے اس میں فرق آ سکتا ہے. جی رائے صاحب کچھ اتفاق کرتے ہیں یا مجھے تھوڑا سمجھا دیں. جی الچرتا صاحب, آپ علمی آدمی ہیں, دوست ہیں, بھائی ہیں ہمارے. دیکھیں ہم سب ادھر, میں تو آتا ہوں سیکھنے کے لیے. پیر صاحب جیسے لوگوں کو سننے کا شرف حاصل ہوتا ہے ادھر آ کر, اور اچھا ٹائم گزر جاتا ہے, مطلب ہے جو بھی ٹائم ہو, اور کچھ سیکھتے ہیں, اور کچھ بھائیوں سے ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں ادھر. تو میں تو شروع دن سے ہی بالکل اس بات کے خلاف ہوں کہ بھائیوں کے درمیان کوئی لڑائی ہو, کوئی جھگڑا ہو, کوئی کمپیریسن ہو, کیونکہ ہر بندے کا علمی لیول مختلف ہوتا ہے. ہر بندہ جو ہے وہ میرے خیال میں کچھ نہ کچھ سیکھتا ہے دوسرے سے. تو میں تو اتنا ہی کہوں گا کہ ہم اتفاق کے ساتھ جو اس محاذ پر ہم کھڑے ہیں اور جس دشمن کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہے, سارے متحد ہو کر یہ کام اپنا کردار ادا کریں اور ایک دوسرے کو سپورٹ کریں. میں تو اتنی بات کہوں گا. جی بالکل صحیح. تو میں یہاں پہ صرف آپ کی ایک بات پہ تھوڑا سا آپ کو تنبیہ کرنا چاہ رہا ہوں جی کہ جب بھی آپ سیکھیں اس کی آپ اپنی آنکھوں سے جا کے, کوئی بھی ہو واٹس ایور, وہ چاہے پیر اسکانی صاحب ہوں, چاہے مولانا طارق جمیل صاحب ہوں, کوئی بھی ہوں, آپ جا کے اپنی خود آنکھوں سے دیکھنا چاہیے, ٹھیک ہے, اور ان کو مانے جو آپ جن کو اچھا سمجھتے ہیں. کیونکہ کچھ لوگ جو ہیں وہ گفتار کے بہت اچھے ہوتے ہیں. میں نے معذرت کے ساتھ, میں پیر صاحب دی ترتلی پانوا سے میں ہمیشہ آنا ہے, پیر صاحب اپنی حدیث جو ہے وہ بعد میں اس کی جب تشریح کرتے ہیں نا, تو وہ تشریح میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. ان میں ان کا اپنا بھی اختراع ہو جاتا ہے, ان کی اپنی بھی سوچ آ جاتی ہے, اور کچھ ایسے بھی ہو جاتا ہے. تو میں تو اتنا کہوں گا کہ یہ فتنوں کا دور ہے. جو بھی ہے وہ اپنی جتنی بھی حدیث جو قرآن ہے ان کو دیکھ کے خود اپنی آنکھوں سے, اور سننے کے بعد بھی اگر آپ کسی سے جا کے کوئی اس سے بڑے یا کوئی اور علماء کرام سے اگر جا کے اس کی تصدیق کر لیں تو وہ بہت ہی اچھا ہوگا سننے کے بعد. تو میں یہی کہوں گا کہ بہت ساری ایسی, جیسے میری آج ان کے ساتھ کافی لمبی یعنی کہ گفت و شنید ہوئی ہے, تو اس کے درمیان مجھے بہت محسوس ہوا ہے کہ پیر, بلکہ میں ان کے پیچھے آگے پیچھے دیکھتے رہتا ہوں کبھی کبھی فار یو پہ,
تو وہ اپنی طرف سے اختراع نکال لیتے ہیں جس سے بہت زیادہ فرق پڑ جاتا ہے. اور مجھے بھی آج انہوں نے اسی وجہ سے کہا کہ بھی آپ کو کسی نے قادیانی کہا تو آپ تو بڑے غصے میں آ گئے, تو آپ مجھے کہتے رہتے ہیں. میں نے ان کو ڈائریکٹ نہیں کہا, ڈائریکٹ نہ میں کبھی کسی کو کہا جب تک وہ اپنا خود کہیں مجھے ڈاؤٹ میں ڈال دے. تو اس طریقے سے جب بات ہوتی ہے تو میں پیر صاحب سے کہوں گا کہ پیر صاحب آپ ذرا برائے مہربانی لتاں دے پار پا کے وہی بات کیا کرے جو حدیث کے اندر ہو. اپنی طرف سے اس کی تشریح کی جاتی ہے تو اس سے بہت سارا فرق, کیونکہ ہمارے جو پاکستانی لوگ ہیں وہ بہت زیادہ جلدی سے متاثر ہو جاتے ہیں کسی بھی لوگ سے, اور جب اس کا ڈینائی کیا جاتا ہے تو سارے اس کو پڑ جاتے ہیں, وہ شان میں گستاخی کر دی. تو ایسا ماحول نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ جب ہمارے خلیفہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جب ان کو کوئی سوال پوچھ سکتا ہے تو ہم تو آپ یا کوئی بھی ایسا انسان وہ کہیں پہ بھی ان کے آگے نہیں ٹھہر سکتا. تو سوال ادب کے دائرے میں کیا جائے تو وہ کرنا چاہیے. اور جتنے بھی مسلمان اگر سن رہے ہیں وہ ضرور تحقیق کیا کرے, بجائے کہ جی میں نے پیر اسکانی صاحب سے سن لیا ہے, میں نے وہاں سے سن لیا ہے تو بس ختم ہو گیا, اور اسی بات کو آگے جا کے بیان کرنا شروع کر دیں. تو میں ضرور کہوں گا, اور یہاں پہ میں اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ آپ کی بڑی مہربانی ہے پیر اسکانی صاحب, آپ نے مجھے اتنا آج ٹائم دیا ہے, اور میں نہیں چاہتا کہ میں آج ریڈی نہیں تھا بہرحال, لیکن آپ نے میرے ساتھ آج پہلی اور آخری دفعہ ہی دی ہے. کیا مطلب جی آخری مطلب کیا مطلب جی ملک صاحب کیا مطلب آپ کا آخری مطلب کیا مطلب پہلی اور آخری دفعہ اتنا ٹائم دیا نا آپ نے. محترم میں تو آپ سے مجھے تو شوق تو نہیں ہے آپ سے نہ بات کرنے, آپ کی طرف سے آخری ہے تو دیٹس فائن, کوئی مسئلہ نہیں ہے ملک صاحب, اور آپ کو میری طرف سے یہ فرسٹ اینڈ لاسٹ ہی ہے. ملک کیسر صاحب آپ کو کیا نہیں میرا نہیں خیال تمہارا مذاکرت بات کریں, ناراض نہ ہو آپس میں. نہیں میرا نہیں, وہ رایا صاحب وہ ہمیشہ میرے کو ایسے لگاتے رہتے ہیں, 2-3 دفعہ پہلے بھی انہوں نے کہہ دیا ہے. آپ علمی اگر میں بھی سوال کرنے شروع کر دوں تو میں بھی ابھی چیک کرنا شروع کر دوں گا. کے لیے آ رہے ہیں ہمارے محترم زاک بھائی. سر اگر اجازت ہو تو کچھ سوال کر سکتا ہوں یا کچھ پوچھ سکتا ہوں آپ سے؟ ہاں جی پوچھ لیجئے میرے بھائی, شرطا بھائی سے موجود ہیں, میرے سے پوچھنے سے بتا منع کیا. جی سر نہیں, میں نے وہ کچھ سوال جواب نہیں میں پوچھنا, میں تقریباً یہ 3-4 دن ہی ہوئے ہیں ابھی میں یہ ٹک ٹاک پہ لائیو جو ہے نا یہ دیکھتا ہوں, جیسے براڈ کاسٹ جیسے آپ کا بھی ہے. جی بھائی جان. تو وہ جیسے ابھی بھائی نے ایک بات کی ہے کہ یہ فتنوں کا دور ہے, ٹھیک ہے, تو میں یہ دیکھ رہا تھا کہ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے یہ ایسے یہ جو ہیں ان پہ وہ کچھ ایسے گروپس بنے ہوئے ہیں جس میں فرقہ واریت کی زیادہ تر سسٹم ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ابھی میں نے صبح ایک وہ نکالی ہوئی تھی, اس میں تھی ایک شرارتی لڑکی, اس کی بروڈ تھی, اس پہ نعوذ باللہ کوئی آ کے استغفر اللہ حضرت عمر فاروق کو گالیاں دے رہا ہے, وہ مولا علی کو گالیاں دے رہی ہے, امام علی کہہ کے گالیاں دے رہی ہے. پھر جو ہے ایک میں نے دیکھا براڈ کاسٹ, اس پہ کوئی وقاص نام کا لڑکا تھا, وہ لوگوں کو اپنے نام کے کلمے پڑھوا رہا ہے, استغفر اللہ توبہ استغفر اللہ نعوذ باللہ, وہ خود کے نام کا کلمہ پڑھا رہا ہے کہ پڑھو اشہد لا الہ, وہ ایسے کر کے آگے اپنا نام دے کے تو آگے رسول اللہ لگا رہا ہے, استغفر اللہ, ٹھیک ہے. تو یہ میں یقین کہہ رہے یہ دیکھ کے تو کافی ڈپریشن میں چلا گیا کہ یار یہ کیسے کیا ہے, وہ سب رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں لیکن کوئی اپنے نام کا کلمہ پڑھا رہا ہے, کوئی عمر کو گالی نکال رہا ہے, کوئی علی کو گالی نکال رہا ہے, وہ پتہ نہیں کیسے کیسے یہ لوگ کھڑے ہیں. اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں کہ کیا یہ صحیح ہے. محترم شرطا صاحب روشنی ڈالیے. جی میں بھائی دیکھیے یہ میں جہاں تک 2 سال سے ٹک ٹاک پہ ہوں اور لائیو بھی چلاتا رہا ہوں اور بہت سارے مقابلے کرتا رہا ہوں, اور آئے صاحب گواہ ہیں سارے, تو دیکھتا رہا ہوں. تو بھائی میں جہاں تک سمجھتا ہوں یہ کوئی نہ کوئی دشمن ہے جو اس طریقے سے کر رہا ہے, اور تاکہ ہمارے درمیان جو ہے وہ لڑائی اور فتنہ فساد ہو. جیسے ہم مذہبی فقہی معاملے میں زیادہ سے زیادہ پاکستان میں, کیونکہ ہماری جو زبان ہے
उर्दू और पंजाबी ज़्यादातर जो हमारे पाकिस्तान इंडिया में बोली जाती है, तो उस जितनी भी लाइव होती हैं वो सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से होती हैं कि जो हमारी फ़िकी मामले हैं या फ़िरका वाराना जो हाँ जी, लड़ाई झगड़ा हो सके तो वही वो कराना चाह रहे हैं। कोई भी ऐसा कोई मुसलमान अदना से अदना भी हो, वो इतनी जुर्रत कर ही नहीं सकता कि वो कोई भी ऐसी बात कर सके किसी भी सहाबी के बारे में, सर ये उम्महातुल मोमिनीन के बारे में। सुनने की जरूरत नहीं है, बोलने की तो एक बड़ी दूर की बात है कि सुनने की जरूरत नहीं है हम लोगों में। जी वो बिल्कुल तो अब दुरुस्त। वो लाइव पे तो था कोई ना, भी- तो वो कोई भी है अगर वो गाली निकाल सकता है क्योंकि फोन पे है। अगर वो स्ट्रेट फॉरवर्ड होता तो वो तो वाजिबुल कत्ल था, क्योंकि सहाबा का देखिए, गुस्ताख, ऐसे जैसे पैंतन का हिंदू हैं- गुस्ताख जो है वो वाजिब है। जैसे कोई हिंदू रिलीजन का बंदा, उसको आप किसी को कह दें कि यार कि ये आप कोई इस्लाम के बारे में ऐसी बात कर लो, तो क्योंकि वो तो रिलीजन को मानता नहीं है, वो तो इजीली कह देगा। लेकिन एक आप मुसलमान को किसी अदना से अदना को भी कितनी भी कोई कीमत दे दें, वो इस बात पे कभी भी मुझे लगता है कि वो नहीं मान सकता। लेकिन जो गैर मुस्लिम है, इंडियन है, तो मैंने कैप्टन आर्या जो है उनको बड़ा, मैं उसको फॉलो करता हूँ, वो बड़ा पाकिस्तान के खिलाफ बोलता है। तो उसने कहा था आज से तकरीबन 3 साल पहले कि हम पाकिस्तान में फिरका वारियत फैलाएंगे और हम आपको वहाँ चोट लगाएंगे कि जहाँ से आप हमें लगा रहे हैं। तो ये बातें वो उसके बाद कहते हैं कि हम सोशल मीडिया के थ्रू आपको मारेंगे। तो बस ये ज़हन में रखें कि ये दुश्मन की चालाकी है और दुश्मन ये कर रहा है, कोई भी दूसरा इंसान ऐसा नहीं कर सकता। ऐसे ही है, चाहे वो क्योंकि कोई हाँ अगर आप उन्हें देखें ना तो वो इल्मी टाइप में भी जो है ना वो इल्मी बातें भी करते हैं। ठीक है, अभी वो जो जिसका मैं बता रहा था कि वो खुद के नाम का कलमा पढ़वा रहा था नाउज़ बिल्ला, और वो उन्हें हरूफ के वो मतलब बता रहा था कि इस हरूफ का ऐसे मतलब बनता है और कुरान करीम से सारा सिस्टम, वो तो डेफिनेटली जो है वो है काफरी। ठीक है, भाई तो फिर यहाँ वो पे जब 3-4 लाइव हैं मैं जानता हूँ, वो पेड हैं और वो बकायदा हाँ जी, फिरका वराना का जी। यानी कि लाइव लगाती हैं। वो एक तो जो अहले तशी के बारे में यानी कि अहले बैत के खिलाफ जो लगाते हैं वो तो बिल्कुल पेड़ हैं, हाँ जी, और उनके बाद में हाँ दूसरे जी। जो मुशरकीन हैं वो भी लगाते हैं। 2 ग्रुप हाँ हैं जो जी। इस तरह करवाना चाहते हैं। तो वो बिल्कुल, उनको बिल्कुल। हरगिज़ आप ना समझे कि वो एक मुसलमान है और मुसलमान बन के वो अहले बैत पे गालियाँ निकाल रहा है और अहले बैत बन के वो अस्तगफिरुल्लाह। का जाफरिया बन के सहाबा पर हाँ शादमियत जी। कर रहा है। तो ऐसी वो सारे तो वो दोनों नहीं हैं। हाँ, हाँ, उनमें वो से फिर हाँ जी, एक मिनट सिर्फ, उसमें जी, जी। से फिर मासूम जी, मुसलमान जी, जो है, आप वो जो मासूम मुसलमान होते हैं उनके जज्बात को मारा जाता है और वो बीच में फ्री मारा में जाता इस्तेमाल हो जाते हैं। है, ऐसे ही है। समझ रहे हैं? तो बराए मेहरबानी, ये फितनों का दौर मैं इसलिए कह रहा हूँ, पहले तहकीक करें, खुद करें और उनको ब्लॉक करें। आपका काम क्या बनता है कि उनकी लाइफ पे जाएं, उनके रिपोर्ट मार के आ जाएं। हर मुसलमान अगर 10 रिपोर्टें सर जी सर मुझे बिलीव करें रिपोर्ट मारनी नहीं आती, वरना मैंने रिपोर्ट मारनी थी, मैं काफ़ी देर जो है चेक करता रहा हूँ, मुझे आती नहीं थी जी मारनी, सर, वरना मैंने उसकी उन्हें आईडी रिपोर्ट पे कर क्लिक मार देनी करें थी। भाई। सुनिए, दुआ करें, उसकी दुआ। आईडी जी, जी बता रहा हूँ, उस दुआ भी कीजिए, बिल्कुल ठीक है। उसकी आईडी पे क्लिक करें और आईडी पे क्लिक करने के साथ ही जी, उधर आएगा 3 बटन, वहाँ पे आएगा शेयर से नीचे लिखा होगा ब्लॉक जी, या रिपोर्ट, जी, और एक फ्लैग का परचम ठीक, आता है, फ्लैग होता है, फ्लैग जी, आप उसको क्लिक करके जो भी मुकर्रा हो कि ये जी रिलीजन जो डिस्टरबेंस करवा रहा है उसको क्लिक करके उसको अपने कमेंट्स करके उसको भेज दें। ठीक, तो इंशाल्लाह तो 3 या 5 या 10 रिपोर्टें हो जाएं तो उसका ब्लॉक हो जाता। फिर वो एक जो उनका प्राइमरी अकाउंट होता है ना, जिसमें बहुत सारे लोग फॉलोअर होते हैं, फिर उसको दोबारा जमा करने के लिए उसको जी, मेहनत करनी पड़ती है। तो 3-4 उन्होंने अकाउंट बनाए ठीक हो होते गया। हैं, तो अगर मसलसल मुसलमान ऐसे जाके उनको रिपोर्ट मारे तो वो एक ना एक दिन वो ख़त्म हो जाएंगे। तो ये एक सोशल मीडिया जंग है जहाँ पे आपको भी मेहनत करना है, मुझे भी करना है, और मैं यही कह सकता हूँ। जी राय साहब। इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह। हाँ जी जैक भाई, आप भी ऊपर आए हैं, कोई बात करें।
جی بھائی अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है तमाम अहबाब खैरियत से होंगे. मेरा बस एक सवाल है जाहिद अस्कानी साहब से, इस पर थोड़ी सी रोशनी डाल दें कि आजकल नहीं, सोशल हमारे मीडिया. दरमियान शुरता साहब मौजूद है, मुझसे मत कीजिए. चले, सारे ही साहिब इल्म शख्सियात मौजूद हैं, सारे ही इस पर रोशनी फरमा दें. सवाल ये है कि सोशल मीडिया पे बिलखसूस आजकल बहुत देखने को मिल रहा है एक जुमला, जो कि ये है कि जो हदीस कुरान पाक से टकराए हम उसको नहीं मानते. तो ये कोई हमारे जो सल्फ़े सालेहीन या जो हमारे उलमाए कराम थे, अर्ली स्कॉलर्स, उनकी किसी कुतब या लिटरेचर के अंदर ये जुमला हमें मिलता है, और ये जुमला किस हद तक दुरुस्त है, थोड़ी सी इस पर वजाहत फरमा दें. जज़ाकल्लाह. जी मोहतरम शुरता साहब, सर पीर साहब उन्होंने आपसे सवाल किया, जवाब दे दे. बहरहाल मैं तो जब अपने मेरे बारे में तो आपने मना किया. आपने इतनी तकरीर 10 मिनट की खुलासा इसका यही था कि पीर साहब से मत पूछिए, नहीं क्योंकि वो नहीं, कंप्यूटर के जिसको सामने जो बैठते आपसे हैं. मोहब्बत करता है वो पूछे आपसे, मैं क्या कर सकता हूँ. मैंने तो अपने दोस्तों को, अपने भाइयों को कहा है कि पीर साहब तो ये- जरा सस्पेक्टेड हैं, तो ध्यान से रहिए. अच्छा भाई देखिए, मैं जितनी बातें मैंने की, मैंने आपको वहां पर अपनी बात नहीं बताई. इब्न अब्बास का कौल बताया, शारहीन के शरह आपको दिखाए, फिर भी आप ये कहते हैं कि उनसे मत पूछिए. पता नहीं आप कहाँ जाएंगे पूछेंगे. उनसे खास उलमा आपके जहन में है, वो तो मैं नहीं जानता. भाई मैंने देखें, बिल्कुल नहीं कहा नहीं पूछिए, पूछें आप, बात करें, जो मर्जी करें. मैंने नहीं जी, कहा जी. पीर साहब आपको. ठीक है भाईजान, कोई मसला नहीं. आपने अच्छी बातें की, मुझे कोई भी दुख नहीं हुआ. भाई जैक भाई, ये बात जो आप कहते हैं कि जो कुरान से टकराए, ये बात मौजूद है. ये बात जो है अहले तशय्या का कुलिया कायदा है. यानी ये असूल काफ़ी में आप कह रहे हैं कि बात मौजूद है, अहले सुन्नत वल जमात कुलिया कायदा है. में और मौजूद बाकी नहीं है. लोग भी ये इस तरह की बातें करते हैं. अहमदियों को तो आप जानते हैं, करते हैं. और भी यक्के दुक्के जो है कुछ लोग जो निकले हुए हैं वो भी करते हैं, लेकिन वो उनका उसूल है. कोई भी हदीस हो कुरान से टकरा जाए, वो कहते हम नहीं मानते. उसूल काफ़ी की हो, किसी भी किताब में जो मोतबर उनके हैं, उनका ये है, ये उसूल है उनका. जी अगर हमारे अहले सुन्नत वल जमात के हवाले से भी आप थोड़ा सा बता दें ये किस हद तक मौक़िफ़ दुरुस्त है, क्योंकि आजकल मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे हमारे अहले सुन्नत वल जमात के भी जो साथी हैं वो ये जुमला इस्तेमाल कर रहे हैं. भाईजान, हमारा तो ये मौक़िफ़ है ही नहीं ना. हमारा मौक़िफ़ यह है कि कोई भी सही हदीस कुरान से नहीं टकराती. कोई भी सही हदीस कुरान से नहीं टकराती. जो टकरा रही है, समझ रहे मेरे भाई, वो लाजमन उस पर तहकीम मौजूद है. सही हदीस नहीं टकराती. और दूसरी बात यह है कि ये कुलिया कायदा कहाँ तक दुरुस्त होगा कि हर आदमी ये बात कहना शुरू कर दे, जो हदीस कुरान से टकरा जाती है मैं नहीं मानता. भाई तुझे हदीस का इल्म ही नहीं, बुनियादी नुक्ते को ही नहीं जानते. आप कैसे समझ पाओगे कि ये हदीस टकरा रही है कुरान से, जबकि आप ना हदीस का मतन पढ़ सकते हैं, ना आप शारहीन की शरह को जानते हैं, ना आप कुरान मजीद से उसको कैसे टकराएंगे? बताइए कैसे. कोई एक मिसाल दे दीजिए. मैं एक मिसाल आपको वैसे दे देता हूँ, ये मैंने कल ही सुनी एक साथी को बयान करते हुए. वो जी, कहते जी. हैं कि अहादीस मुबारका के अंदर मिलता है कि नमाज जमा कर सकते हैं, जबकि कुरान पाक में इसकी नफ़ी है. तो हम जो है वो हदीस को ठुकरा दें या कुरान पाक की आयत को मान लें, तो इसमें से यानी तजाद पैदा होता है. वजाहत फरमाते हैं थोड़ी सी. जज़ाकल्लाह. यही तो बात मैंने कहा कि ये उनको मालूम ही नहीं. अगर ये बात मालूम होती तो वो बात करते ही नहीं. ये कुरान मजीद में मौजूद है, कौन कहता नहीं मौजूद? कुरान मजीद में ये बात बिल्कुल 100% मौजूद है. क्या फरमाया कुरान मजीद में? फरमाया व इज़ा ज़रबतुम फिल अर्ज़ि फलैसा अलैकुम जुनाहुन अन तक़सुरू मिन अस्सलाह. जब आप ज़मीन पर सफ़र कर रहे हो तो तुम पर कोई भी मलामत नहीं कि तुम कसर नमाज पढ़ो. यह है कुरान. कहाँ से तुमने उसको टकरा दिया कोई इस हदीस को? आप समझ रहे मेरी बात को या नहीं? ये वैसे इन्होंने बहुत अच्छा पॉइंट उठाया है
ہر ٹام ڈک اور ہیری اٹھ کے کہہ دے کہ جی یہ قرآن سے ٹکرا رہی ہے، پتہ کچھ ہے نہیں، نہ حدیث کا پتہ ہے نہ قرآن کا پتہ ہے، اور ہر کوئی فتویٰ دیتا پھرے کہ یہ قرآن سے ٹکرا رہی ہے. میں نہیں مانتا. نہیں دیکھیں، میں یہاں پہ تھوڑی سی بات کرنا چاہ رہا ہوں. پیر صاحب حج پہ بھی تو جمع کٹھی پڑھتے ہیں نماز نا. جی دیکھیں حج کے دوران بھی تو کٹھی پڑھتے ہیں نماز. میں نہیں سمجھا آپ کی بات کو بھائی. میں کہہ رہا حج پہ بھی تو کٹھی پڑھتے ہیں نا. ہاں وہ سفر ہے نا، وہ سفر ہے نا. جی وہی کہا حج کے دوران بھی پڑھتے ہیں، تو وہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پڑھی ہے. تو بھائی جان سورۃ النساء ہے، وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنَّ الْكَافِرِينَ كَانُوا لَكُمْ عَدُوًّا مُبِينًا. قرآن مجید میں موجود ہے. اگر آپ مفسرین کو پڑھیں گے، اصحاب کے قول کو دیکھیں گے، تو آپ کو معلوم ہو جائے گا یہ قصر نماز کے لیے. حضرت عمر نے خود پوچھ لیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے. کسی نے حضرت عمر سے پوچھ لیا؟ انہوں نے کہا میں نے خود یہ آیت پوچھ لی تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ یہ جو ہے خطرے کی حالت ہو تو ٹھیک ہے، لیکن اب تو ہم امن میں ہیں، ہمیں کوئی ڈر نہیں، اب کیوں قصر پڑھیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ اللہ پاک کی طرف سے ایک رعایت ہے آپ کو، تو اس رعایت کو شرح صدر سے قبول کیجئے. یہ مقید نہیں ہے صرف جنگ کے لیے. یہ دیکھ لیں. جی پیر اسکانی صاحب، میں یہاں پہ یہ کہنا چاہ رہا ہوں طارق صاحب، اور جیسے آپ نے ابھی کہا کہ کوئی ہر ایرا وغیرہ، جو واقعی یہ بات بالکل بات ٹھیک ہے کہ کوئی تمام کو، یا تو ایک انسان ہو اس کو قرآن کے اوپر پورا عبور ہو، اس کو تفسیر پڑھی ہو، اس کو پتہ ہو، اور قرآن و حدیث کا بھی اس کو علم ہو، تو یہ لیکن یاد رکھیں کہ جو آپ مذاق کر رہے ہیں، تضحیق کیا ہے کہ اس بات پہ کہ وہ ہر ٹام اینڈ جیری آ جائے تو وہ ایسے بات کرے. طارق تو صاحب ٹھیک ہے، وہ اردو ٹام ہے، اینڈ جیری ہے نا، وہ کیا بتائے گا؟ سنیے تو صحیح. وہ جو ٹام اینڈ جیری ہے نا، وہ اپنے کسی نہ کسی علماء کرام کو فالو کرتا ہے. وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ ایک منٹ سر، بات تو کمپلیٹ ہونے دیں سر. وہ کسی نہ کسی علماء کرام کو فالو کرتا ہے، اور جب وہ فالو کرتا ہے تو وہ اسی کے اوپر یقین رکھتا ہے کہ یہ ایک اچھا اور نیک عالم ہے، اور اسی کو جب وہ کہہ دیتا ہے کہ یہ قرآن سے ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے، تو پھر وہ جو فالوور ہوتا ہے یا جو اس کو ماننے والا یا دیکھنے والا، محبت کرنے والا، جیسے کوئی طارق جمیل صاحب کو کوئی ماننے والا، تو ان کی بات کو کوئی مان لیتا ہے کہ بھئی ایسے سود میں یہ جائز ہے، یہ نہیں ہے. تو اس طریقے سے وہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ قرآن سے ٹکرا رہی ہے کیونکہ میرے علماء کرام نے یہ کہا ہے. تو برائے مہربانی تھوڑے اس کو یہ نہیں ہے میری بات آپ سمجھے نہیں ہے. یہی بات میں کہہ رہا ہوں کہ بغیر بنیاد کے کوئی شخص کے، میں ذاتی علم کی بنا پر یہ کہتا ہوں کہ میرے خیال میں یہ ٹکرا رہی ہے، یہ غلط ہے. ہاں تو وہ تو کوئی بنیاد ہو تو پھر بات ہے نا. اچھا ایک منٹ، کیا بنیاد تھی اس کی؟ پتہ کیا، کون سے عالم کو فالو کر رہا تھا جو قصر نماز کے بارے میں کہتا کہ قرآن کے خلاف ہے حدیث؟ کون سے عالم کا؟ مجھے کہہ رہے ہیں. ہاں نا، ابھی بھائی نے بات کی کہ اس بارے میں، قصر کے بارے میں کسی نے اعتراض کیا کہ قرآن کے خلاف ہے. اگر وہ عالم کو فالو کر رہا ہوتا تو اس طرح کی جہالت کی بات نہیں کرتا. دیکھیے، جتنی بھی آج میری آپ سے بحث ہوئی ہے اس میں بہت سارے علماء کرام نے اختلاف کیا ہے اور بہت سے علماء کرام نے مانا ہے. تو اس طرح چلتا ہے، یہ ہے، یہ اسلام کے اندر. آپ کو بھی پتہ ہے کہ کئیوں نے اختلاف کیا. ہمارے جو عیسائی جو امام مالک ہیں اور امام ابو حنیفہ ہیں، ان کے درمیان اختلاف ہے بہت ساری جگہوں پہ کہ اتنے کوڑے ہونے چاہیے. زنا جو کیس ہے، زنا کا کیس ہے، اس کے 80 ہونے کے، کوئی 100 کہہ رہا ہے، کوئی 60 کہہ رہا ہے، ایسے ہوتا ہے. تو اس طریقے سے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی علماء کرام میں اختلاف ہے تو وہ اپنی اپنی جگہ پہ مان رہا ہوتا ہے. جی سر، جی بولیے. بھائی ہم علماء کرام کی اختلاف نہیں کر رہے ہیں. جب صحابی کا بات آ جائے علماء کرام کی حیثیت نہیں رہتی. پیر صاحب ایک چھوٹا سا کویسچن ہے. بھائی جان بھائی کی بات تو پوری ہونے دیجئے نا، زیک صاحب کی. جی میں اسی بات سے کویسچن کرنے لگا ہوں نا. نہیں، ان کو بات پوری کرنے دیجئے، ان کی بات پوری ہو جائے. وکیل صاحب آپ نے سن لیا؟ جی مجید کی آیات دیکھ لیا آپ نے؟ جی بالکل اسکانی اب صاحب. حدیث سن لیجئے. جی. عن يعلى بن أمية قال قلت لعمر بن الخطاب ليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم
अन यफ्तनकुम अल्लज़ीना कफ़रू, सूरत निसा। आगे फरमाया फ़क़द अमन अन्नास। कहा मैंने इसके बारे में उमर बिन ख़त्ताब से पूछा कि देखो नमाज कसर हम पढ़ेंगे खौफ की हालत में, अन यफ्तनकुम अल्लज़ीना कफ़रू, काफिरों का डर हो, लेकिन अब हम तो ताकत में हैं। फ़क़द अमन अन्नास, अब हम जो है अमन में हैं, कोई ऐसी बात नहीं, तब क्यों पढ़े? फरमाया फ़क़ाला अजिब्तु मिम्मा अजिब्त मिन्हु, कहा मुझे भी ऐसे ही अजीब लगा और मुझे मेरे दिल में भी यही ख्याल आया कि वाक़तन उस वक्त जो है जंग की हालत थी, कुफार का डर था, तो अब तो हम हालत हमल में हैं। तो मैंने फ़सअलतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन ज़ालिका, तो यही सवाल मैंने खुद नबी से किया। फ़क़ाला सदक़तन तसद्दक़ल्लाहु बिहा अलैकुम फ़क़बलू सदक़तहु, कहा ये तो अल्लाह पाक की तरफ से एक सदका है, एक रियायत है, सफ़र की हालत में हो, इस रियायत को कबूल करो, ख़त्म। इमाम मुस्लिम लेकर आए हदीस। जी आगे बताइए। माशाल्लाह अस्कानी साहब, आपने बड़ी वजाहत से इस पॉइंट के ऊपर भी रोशनी डाली, और इससे फिर वो जो मजमूई तौर पे ब्रॉडर पॉइंट है जिसके ऊपर मैं चाह रहा था कि गुफ्तगू हो, माशाल्लाह उसके ऊपर भी आपने वजाहत फरमाई। इस बात पे भी थोड़ी सी वजाहत फरमा दें कि कुरान पाक में, और हम अक्सर औक़ात ये भी बात करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कुरान पाक की हिफाजत का ज़िम्मा तो उठाया हुआ है, तो इसलिए कुरान पाक तो बिल्कुल फर्म है और उसके अंदर कोई तब्दीली की गुंजाइश नहीं। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हदीस मुबारका का तो कोई ज़िम्मा नहीं उठाया, तो हदीसें लिखी भी 200 साल बाद गई, तो फिर ये भी इस्तेदलाल लिया जाता है और इसको भी बुनियाद बना के कहा जाता है कि इस वजह से जो हदीस फिर कुरान से टकराए हम उसको नहीं मानते। तो इस दलील के अंदर किस हद तक सदाकत है? जज़ाकल्लाह। कुरान मजीद में कहाँ आया कि हमने कुरान मजीद को नाजिल किया और कुरान मजीद की हिफाजत हम करेंगे? कहाँ आया? मेरे पास रेफरेंस मौजूद नहीं है अस्कानी साहब। इन्ना नज़लना ज़िक्रा, हाँ मुझे मालूम है, लेकिन वहाँ कहाँ आया कि कुरान मजीद? लफ्ज़ आए ज़िक्रा, हिदायत। हिदायत कुरान में भी है, हिदायत हदीस में भी है। हिदायत की वजाहत कुरान की हदीस में है। अगर कुरान सिर्फ महफूज है तो हदीस महफूज नहीं है, अल्लाह ने ज़िम्मा नहीं लिया, तो हिदायत तो आधी हो गई, मुकम्मल हिदायत, आधा हिदायत तो ज़ाय हुआ। आप समझ रहे मेरी बात को? कोई झगड़ा कर रहा है आपसे, म्यूट करें, आपसे कोई झगड़ा कर रहा है। अच्छा भाई, आप सुन रहे हैं मेरे वकील साहब? जी बिल्कुल अस्कानी साहब, तो आप ये यानी कह रहे हैं कि हदीस मुबारका की हिफाजत का ज़िम्मा भी नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने ज़िक्र, हिदायत हमने नाजिल की और उसकी हिफाजत करने वाले हम खुद हैं। क्या अहादीस मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह नहीं है? क्या उनमें हिदायत नहीं है? अगर है तो उसकी भी हिफाजत है। अगर वो नहीं है, हिदायत मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह नहीं है, तब तो ये माना जा सकता है कि सिर्फ कुरान नाजिल हुआ और उसकी हिफाजत की गई, जबकि कुरान और हदीस दोनों मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह है। इस बात को मानते हैं आप या नहीं मानते? जी बिल्कुल, मैं आपकी ये बात, मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह तो नहीं मानते हदीस को। हदीस भी मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह है, क्योंकि वहां पर हदीस है नबी अलैहिस्सलाम की कि मुझ पर उतारी गई कुरान वो मिज़लहु मा, और उसके साथ ये हदीसें उस जैसी। उनकी वजाहत तो अल्लाह पाक ने की ना जिब्रील के जरिए, नमाज की वजाहत, हज की वजाहत, ज़कात की वजाहत, ये तमाम बातें, ये भी मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह है भाई। नमाज पढ़ो, कैसे पढ़ें? क्या नबी ने खुद ये तरतीब दी है? ना, जिब्रील बाकायदा आकर पढ़ाई है नमाज 5 वक्तों की। वो उसको तो फिर सुन्नत कहा जाता है ना, जो तवातर से ड्राइज हुई मुसलमानों में। हदीस और है, सुन्नत अलग है। बात यह है कि हदीस, सुन्नत हदीस से साबित हो रहा है,
अगर हदीस न हो तो सुन्नत कैसे साबित होगा? सुन्नत का हम ये डिफ़ाइन करते हैं कि सुन्नत वो है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में उन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल को देखकर उनमें फिर राइज हुई, और फिर वो सीना ब सीना वही अमल जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल था वही सहाबा में हुआ, तो फिर वो आगे चलता रहा। तो हदीस तो वो है ना जो बयान की गई कि वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया।